अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 30 जुलाई का दिन, कश्मीर सबसे अहम मौजू, कश्मीर सबसे बड़ी ख़बर, कश्मीर सबसे अहम ख़बर। आगाज़ भी कश्मीर के ऊपर, इख्तिताम भी कश्मीर के ऊपर। हालात कश्मीर में बदस्तूर कशीदा है। लोग सड़कों के ऊपर मौजूद हैं, गोलियां चल रही हैं, हालात बहुत ख़राब हैं। दिल बहुत अफसरदा है, दिल खून के आंसू रो रहा है, कहना गलत नहीं होगा। हम बेशक इस्लामाबाद में मौजूद हैं, हमें और भी बहुत सी खबरें हैं जो रिपोर्ट करनी है, रात गए कुछ बड़ी और अहम मुलाकातें हुई, वो सब आपको बताना है, लेकिन दिल कश्मीर में है। जैसे दिल कश्मीरियों के साथ है, वहीं पे लगा हुआ है, बार बार आप वहीं की किसी खबर की तलाश में है और किसी खैर की खबर के इंतज़ार में है। सो दिल बहुत अफसरदा है। इंटरनेशनल मीडिया रिपोर्ट कर रहा है, अल जज़ीरा रिपोर्ट कर रहा है, BBC तक रिपोर्ट कर रहा है, हमारा मीडिया खामोश है। हमारा मीडिया एक टिकर नहीं चला सकता, हमारा मीडिया एक खबर नहीं दे सकता, एक हेडर नहीं चला सकता, कुछ भी नहीं चला सकता। हमारा मीडिया खामोश है। कश्मीर जिसको जहाँ पर एक खून की होली हुई, पूरे मुल्क में इस वक्त हालात बहुत ख़राब हैं। सिर्फ कश्मीर की बात ना करें, अगर बलूचिस्तान और KP में देखें, हमारे लोग मर रहे हैं, हमारे फोर्सेस के लोग शहीद हो रहे हैं। कश्मीर में हमारे मुजाहिरीन जो हमारे आम लोग हैं वो शहीद हो रहे हैं, उन्हें शहीद किया जा रहा है। तो सिचुएशन बहुत ज़्यादा ख़राब है, इंफॉर्मेशन ब्लॉकेड है। पूरी दुनिया अब आवाज़ लेकिन उठा रही है। पाकिस्तान के अंदर अदाकार जो है वो बोल पड़े हैं, पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ इन्फ्लुएंसर्स बात कर रहे हैं। अब हर कोई कश्मीर के ऊपर बात कर रहा है, हर कोई बात कर रहा है कि जब हम यहाँ रहते हैं, जब हम टैक्स पे करते हैं, जब हम रोटी के लिए, खाने के लिए, इलाज के लिए, बुनियादी सहूलियात के लिए, तालीम के लिए पे करते हैं, तो उसके बाद कहाँ लिखा है, कौन सी किताब में लिखा है कि हम अपना कोई हक लेने सड़क पर पुरअमन तरीके से नहीं आ सकते। हाँ, अगर कोई गोली चला रहा है, हाँ अगर कोई मुसल्ला है, हाँ अगर किसी को मुजाहिरे करने का तरीका नहीं है, कोई प्रोटेस्ट बदमनी फैलाने के लिए कर रहा है, तो फिर उसके साथ निमटना, लेकिन गोली से तब भी आप निमट नहीं सकते। कानूनी तरीक़ाकार है, लोगों को गिरफ्तार करके कानूनी तरीक़ाकार है निमटने का, लेकिन ये कौन सा तरीका है लोगों से निमटने का? यानी मेरा जो ज़हन अटका हुआ है वो एक ही चीज़ के ऊपर है। कश्मीर में रावलाकोट हो, मीरपुर हो, जहाँ-जहाँ गोली चली, माँओं के जवान बच्चों की लाशें अब घर पहुँच रही हैं, कोहराम मचा हुआ है घरों में। घरों में कोहराम मचा हुआ है। माएँ, अगेन मैंने आपसे पहले भी कहा, ज़िक्र किया था, मेरा अपना एक बेटा है और बीइंग अ मदर, अदरवाइज़ भी आई थिंक औरत फ़ील कर सकती है, सब फ़ील कर मेरे ख़्याल से जिसके सीने में दिल है वो फ़ील कर सकता है। तो आप बच्चा पैदा करते हैं, उसके बाद उसको बड़ा करते हैं, फिर वो जवान होता है और कोई ज़ालिम आपके सामने खुदा माफ़ करे उसको मार दे, यानी आप 1 सेकंड में माँओं की गोदें उजाड़ रहे हैं कश्मीर में, ये हो क्या रहा है? ऐसा कौन-सा मुतालबा है, ऐसा कौन-सा मसला है जो आमने-सामने बैठकर हल नहीं हो सकता? जिससे दोनों फ़रीक़ैन एक-एक स्टेप बैक नहीं कर सकते? ऐसा कौन-सा मसला है जो गोली चलाकर लोगों के बच्चों की जानें लेकर ही हल होगा? ये बहुत अहम सवाल है। कश्मीर का मसला, कल कश्मीर की कानून साज़ असम्बली यानी मुज़फ़्फ़राबाद के अंदर एक करारदाद सामने आई। इसके अंदर तमाम जमातें मुत्तफ़िक़ थीं, तमाम जमातें इस चीज़ के ऊपर मुत्तफ़िक़ राय के साथ कह रही हैं कि जो इलेक्शंस एक फ़ेज़ में हुए हैं, 3 फ़ेज़ेज़ के बजाय 3 फ़ेज़ेज़ में इलेक्शंस होने जा रहे हैं। यहीं से आप अंदाज़ा करें कश्मीर की सिचुएशन आउट ऑफ कंट्रोल है। वो इलेक्शंस जो है कि गो में होना थे, वो अब 3 फ़ेज़ेज़ में होने जा रहे हैं। जो पहला फ़ेज़ था, तमाम जमातें कह रही हैं उसको कलअदम करार दिया जाए, वो फेयर इलेक्शंस नहीं थे, वो रिग थे, सिवाय मुस्लिम लीग नून के, क्योंकि उनको नशस्तें मिल चुकी हैं, क्योंकि जो वो चाहते थे, जिसके वादे वईद उनसे हुए थे, वो उनको मिल चुका है। वो कह रहे हैं कि इलेक्शंस रिग्ड नहीं थे, इलेक्शंस कलअदम नहीं थे। ये सारी सिचुएशन इस वक्त कश्मीर में चल रही है। ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन की बात की जा रही है, करारदाद कह रही है कि ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन की जानिब रियासत जाए, एक ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन बनाया जाए। एक यही तरीका है जिससे रियासत वायलेंस से निकल सकती है और निकल कर मामले को किसी बेहतर तरीके से हल किया जा सकता है। हमारे मुल्क के मुख्तलिफ शोबिज़ इंडस्ट्री से अगर आप लोग उठाकर देखें, सोशल मीडिया ऐप्स अगर आप खोलें, इंस्टा खोलें, ट्विटर खोलें, फेसबुक खोलें, कश्मीर के ऊपर लोग आवाज़ उठा रहे हैं, लोग कश्मीर पर बात कर रहे हैं, लोग जानना चाह रहे हैं कि ऐसा कौन-सा वहाँ क्या बरपा होने लगा था, कौन सी क़यामत बरपा होने लगी थी जो आपको गोली चलाने तक की नौबत आ गई। और वो नौबत ऐसी थी कि वो बार-बार हुआ, वो रावलाकोट में हुआ, एक रात हुआ, अगले दिन हुआ, फिर मीरपुर में भी हुआ। इस चीज़ को आखिर फुल स्टॉप क्यों नहीं लग रहा, ब्रेक क्यों नहीं लग रहा? ऑलरेडी हमारा बहुत नुकसान हो चुका है। रात को एक बड़ी अहम मुलाकात हुई मोहसिन नकवी की आसिफ अली जरदारी के साथ। लगा कि शायद मोहब्बत जाग गई है, कश्मीर के हवाले से मोहब्बत जाग गई है, मामले को सॉर्ट आउट करने के लिए मुलाकातें हो रही हैं। शायद समझ में आ रहा है पावर कॉरिडोर्स को भी कि कश्मीर का मसला बहुत ख़राब हो रहा है, गंभीर हो रहा है, लेकिन बाद में पता चला जजेस की जो तैनाती है, जजेस की जो तकर्रुरी है, माज़रत के साथ तकर्रुरी के हवाले से जो मंजूरी है वो आसिफ अली जरदारी बीइंग अ सदर उन्होंने देनी है, वो मंजूरी नहीं दे रहे। तो ग़ालिबन शायद मोहसिन नकवी साहब उन्हें समझाने गए थे कि मंजूरी दे दें, आपके हाथ में है कुछ नहीं, आप कुछ नहीं कर सकते। ये बार्गेनिंग के टैक्टिक्स जितने, कभी एक जमात खेलती है, कभी दूसरी खेलती है, ये बार्गेन करा रहे होते हैं, इनके इतने असूल शसूल तो है नहीं। बिलावल खड़े होकर कश्मीर में अपनी तकरीरें कर रहे हैं
اور اس لیے صرف کر رہے ہیں، منہ صرف اس لیے کھول رہے ہیں کیونکہ ان کو نشستیں نہیں دی گئیں۔ نون لیگ خوش ہے، نون لیگ آتش بازی کی تصویریں لگا رہی ہے، کسی کو سروکار نہیں ہے کہ وہاں پر عوام اپنی جانوں سے جا رہی ہے۔ اسی عوام کے سر پر بیٹھ کر یہ حکمران بنتے ہیں، حکمرانی کرتے ہیں، وزیر اعظم، صدر، وزیر، حکومتیں صوبائی لیتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، لیکن یہ پھر اس عوام کو دیتے کیا ہے بدلے میں، وہ ہمارے سامنے ہے۔ تو یہ ملاقات کسی اور مقصد سے ہوئی، بلکہ آج ایک اہم پریس کانفرنس ہونا تھی ڈی جی آئی ایس پی آر کی، وہ نہیں ہوئی۔ کہا گیا کہ شاید محسن نقوی صاحب کو خطاب کریں گے، بہرحال وہ ہوتا ہے نہیں ہوتا، ڈیٹیلز وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ تو یہ اس وقت ایک جانب کشمیر کی سچویشن ہے، لیکن اب پوری دنیا آواز اٹھا رہی ہے، تمام شوبز انڈسٹری سے لوگ آواز اٹھا رہے ہیں، آپ کے انفلوئنسرز آواز اٹھا رہے ہیں، ایوری بڈی وانٹس ٹو نو کہ آخر کشمیر میں کیا ہو رہا ہے، 50 دن سے انٹرنیٹ کیوں بند ہے، ایک بیسک سہولت انٹرنیٹ وہ کیوں بند ہے۔ لوگ کہہ رہے ہیں، تمام آپ کے انفلوئنسرز، تمام آپ کے ایکٹرز جو ہیں، آپ کی انڈسٹری سے لوگ آواز اٹھا کے کہہ رہے ہیں کہ نہتے لوگ تھے، آخر ان پر آپ نے گولی کیوں چلائی، آخر ایسا کون سا وہ ظلم کر رہے تھے، وہ کون سا جرم کر بیٹھے تھے کہ ان پر گولی چلانی پڑ گئی۔ تو اب ہر جگہ سے آوازیں اٹھ رہی ہیں۔ رانا ثناء اللہ صاحب جیسے لوگ جلتی پر تیل کا کام کر رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو مجاہدین تھے، بیسیکلی ان کو ہم نے مجاہدین بنایا تھا، اور کبھی ان کو را کا ایجنٹ بنا دیا جاتا ہے، کبھی کہا جاتا ہے مجاہدین ہیں۔ وہ جو اسامہ جمیل، جس لڑکے کی ویڈیو بہت زیادہ سوشل میڈیا پہ نظر آ رہی ہے آپ کو، پی ایچ ڈی اسلام آباد کی قائد اعظم یونیورسٹی سے وہ کر رہا تھا، انفیکٹ شاید پی ایچ ڈی کمپلیٹ کر چکا تھا، وہ آپ کو کہیں چہرے سے را کا ایجنٹ دکھتا ہے؟ جتنی بھی ماؤں کے بچے جن کی وہاں جانیں لی گئی ہیں، جو وہاں پر سڑکوں میں موجود ہیں، وہ آپ کو را کے ایجنٹس لگ رہے ہیں؟ یعنی مریم نواز کہتی ہے میں کشمیر کی بیٹی ہوں، بلاول کہتا ہے میں کشمیر کا بیٹا ہوں، لیکن جو اصل میں کشمیری ہیں، جو سڑکوں پر موجود ہیں، جو سامنے سے فائر دیکھ رہے ہیں، جنہوں نے آج تک فائر کی آوازیں صرف تب سنی تھی جب لائن آف کنٹرول کے اوپر فائرنگ ہوئی، کبھی کشمیر کے اندر ایسے حالات نہیں ہوئے، وہ جب کشمیر کی سڑکوں پر نکلیں گے تو آپ انہیں را کا ایجنٹ کہیں گے، آپ انہیں مجاہد، پتہ نہیں کیا کچھ آپ کہہ دیں گے۔ اس قسم کے بیانات اور وزراء کی جانب سے اس قسم کے بیانات، کبھی خواجہ آصف کی صاحب سے کی جانب سے ایسے بیان آنا، کبھی کدھر سے۔ دوسری جانب اگر امپورٹنٹ بتایا جائے تو کے پی اور بلوچستان کے اندر، کے پی کے اندر اس وقت سچویشن بہت خراب ہے، اور ہمارے تقریباً اچھی خاصی جو تعداد ہے فورسز کے لوگوں کی، وہاں پہ انہوں نے جام شہادت نوش کیا ہے، اور دہشت گردوں نے ان پر حملہ کیا ہے۔ دوسری جانب بلوچستان سے بھی جو 6 مزدور لاپتہ ہو گئے تھے، آج ان کی لاشیں ملی ہیں۔ ہر طرف ہمارے اپنے لوگ جانوں سے جا رہے ہیں، ہر طرف ہمارے اپنے لوگ جو ہم اپنے لوگ ضائع کر رہے ہیں۔ ہماری پرائرٹیز کیوں ڈیفرنٹ ہیں؟ ہم جو اصل دہشت گرد ہے اس سے کیوں نہیں ہم نمٹ رہے، اس کو کیوں ہم فکس نہیں کر رہے، چاہے وہ بی وائی سی ہے، چاہے وہ بی ایل اے ہے، چاہے وہ بلوچستان کے اندر جتنی بھی تحریکیں چل رہی ہیں جو اینٹی پاکستان ہیں، ہم ان سے کیوں نہیں نپٹ رہے؟ ہم بھارت کو کیوں یہ منہ توڑ جواب نہیں دے رہے؟ ہم کبھی کشمیر کا محاذ، کبھی کون سا محاذ کیوں کھول لیتے ہیں؟ علیمہ خان صاحبہ اور پاکستان تحریک انصاف نے 5 اگست کی ابھی صرف اناؤنسمنٹ ہی کی ہے، تو آج علیمہ خان اور عظمیٰ خانم کے دائمی وارنٹ گرفتاری انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد نے جاری کر دیا ہے۔ عظمیٰ خان کو 1 ہفتے کی ضمانت مل چکی ہے۔ ابھی سسٹم یہی برداشت نہیں کر سکا کہ 5 اگست کی تاریخ کیوں دی، بار بار کہا جا رہا ہے سیمی فائنل ہے، 5 اگست کو سڑکوں پر نکل کر ہم فائنل کی کال دیں گے، فائنل اناؤنس کریں گے، وہ کب ہوگا اس کی تاریخ 5 اگست کو سامنے آئے گی۔ اس سے پہلے ہی پیشگی اقدامات، پریمپٹیو میجرز لے لیے گئے ہیں، اور علیمہ خان اور عظمیٰ خان کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیا گیا ہے۔ تو یہ ساری اس وقت سچویشن بنی ہوئی ہے، اس طریقے کے حالات ہیں۔ ایلیٹ رولڈ قسم کا، ایک ماڈرن ایلیٹ رولڈ قسم کا، ایک اشرافیہ سے بھرپور قسم کا پورا انفراسٹرکچر ہے، جس پر یہ پوری کی پوری نظام جو ہے اس کی بنیادیں کھڑی ہیں۔ یعنی ایک جو اٹارنی جنرل ہے ان کے گھر کے اوپر چھاپا مارا، اس کی وجہ سے پورے شہر کی جو آپ کہیں پولیس فورس ہے اس کو ہی جو ہے وہ فارغ کر دیا گیا ہے۔ یہ حالت ہو چکی ہے۔ یہاں لوگوں کے گھروں میں چھاپے مارے جاتے ہیں، ان کی چادر چاردیواری کا تقدس پامال کیا جاتا ہے۔ کشمیر میں لوگوں کے بچوں کے سینے چھلنی کیے جا رہے ہیں، ان کو موت کے منہ میں دیا جا رہا ہے، لیکن یہاں پر اٹارنی جنرل کے گھر پہ چھاپا مارا اگر، تو کیسے مارا، کیوں مارا؟ اب تمام جو فورس ہے، یعنی جو پولیس فورس ہے، اس کو جو شہر کی ہے اس کو معطل کیا جا رہا ہے، ان سے جواب طلبی کی جا رہی ہے۔ اس قسم کا اس وقت ملک میں قانون رائج ہے۔ مزید انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کریں گے، لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، کامنٹ سیکشن میں فیڈ بیک کا اظہار کریں، خیال رکھیں، اللہ حافظ۔